फौजी की पत्नी। वो फौजी के साथ ब्याह कर ससुराल आई थी। कुछ ही दिन की छुट्टी मिली थी फौजी को। फौजी जानता था कि छुट्टी खत्म होने के बाद कई महीने विहर की आग में जलना पड़ेगा, उसे भी और उसकी पत्नी को भी। लेकिन विहर की घड़ी कुछ ज्यादा ही जल्दी आ गई। छुट्टियां रद्द कर दी गई थी। कारगिल में जंग शुरू हो चुकी थी। 10 दिन पहले ही आने का बुलावा आ गया। फौजी की पत्नी के चेहरे पर मायूसी साफ दिख रही थी। उसके नैनों की चंचलता खो गई थी। भरे सागर जैसी गहरी आंखों में पानी बरस बंद तोड़कर बहने को तैयार था। फौजी ने अपनी पत्नी को आलिंगन बंद किया और बोला, फौजी से ब्याह किया है तूने तो मन तो मजबूत तो करना ही पड़ेगा। बस तेरा पति ही नहीं हूँ, अपनी प्लाटून का सिपाही और भारत की माँ का बेटा हूँ मैं। आंसू मत बहाना, क्योंकि जब फौजियों की बीवियां की आंखों में से आंसू बहते हैं तो वो देश के देश उजड़ जाते हैं। उसकी पत्नी ने अपने मनोभावों को नियंत्रित करते हुए कहा, जानती हूँ ज्यादा हक तो माँ और प्लाटून का ही है, आप पर ये द्रोह तो सहना ही पड़ेगा। फौजी ने बाहों का कसम मजबूत करते हुए कहा, कैसी बात कर रही है? सबकी मांगों के सिंदूर सलामत रहे। भाई दूज पर किसी बहन की आंखों में आंसू नहीं हो और हुए पर हर माँ खुशी से व्रत रखे। बस इसलिए ही तो फौजी सीमा पर खड़ा होता है। फौजी की पत्नी के चेहरे पर एक मुस्कान फैल गई और वो बोली, जानती हूँ और इसका अभिमान भी है फौजी, आगे भी ईमान रखूंगी। फौजी ने अपनी आंखों में याचना के भाव लाते हुए कहा, कल जब मैं जाऊं तो तू मुझे दुल्हन की तरह सजा कर विदा करना। वैसे भी अभी तो तू नई नवेली दुल्हन ही है। उसकी पत्नी की मुस्कुराहट में प्रेम से भरी स्वीकृति थी। फौजी को विदा करने के लिए उसकी पत्नी ने 16 श्रृंगार किए। आज वो उस दिन से भी ज्यादा सुंदर लग रही थी जब वो दुल्हन बनकर फेरों की विदाई पर आई थी। फौजी ने चुटकी ली, मुझे नहीं पता था तू बनाव श्रृंगार में इतनी माहिर है। आज तुझे देखकर लग रहा है कि तुझसे सुंदर कुछ नहीं। फौजी की पत्नी ने भी चुटकी ली। कहीं फौजी का मन तो नहीं डोल रहा? अपनी प्लाटून से दाग करने की तो नहीं सोच रहा? फौजी नारी ऐसा तो यो मन है ही नहीं, प्लाटून से दाग तो न हो पाएगी। फौजी की पत्नी ने कहा, एक बार जीत कर आ जाओ। अपने फौजी का स्वागत आज से भी ज्यादा सुंदर श्रृंगार करके करूंगी। तेरी पत्नी ऐसा श्रृंगार जैसा किसी ने कभी न किया होगा। फौजी ने आश्चर्य से कहा, इससे भी ज्यादा सुंदर हो सकता है कुछ? फौजी की पत्नी ने कहा, जीत कर वापस आना और खुद देख लेना। फौजी ने प्रेम से परिपूर्ण मुस्कान से उत्तर दिया, लेकिन कुछ नहीं बोला और मुड़कर चल दिया। फौजी की पत्नी ने अभिमान के साथ कहा, जीत कर ही आना फौजी। फौजी रुका और बिना उसकी तरफ देखे कहा, हाँ जीत कर ही आऊंगा। बस ये नहीं कह सकता कि मैं तुझे आगे बढ़कर गले से लगाऊंगा या तू मुझे आगे बढ़कर गले लगाएगी। इतना कहकर फौजी चल दिया। फौजी की पत्नी ने उत्तर दिया, जीत कर आया तो तेरी कसम सारी लोग लाज बुलाकर तुझे गले लगा लेगी तेरी पत्नी। फौजी ने चलते चलते ही हाथ हिलाकर अभिवादन किया। युद्ध चरम पर था।
پتہ نہیں کتنے گھروں کے چراغ اپنی آہوتی دے رہے تھے اس یگ میں۔ اس فوجی نے بھی اپنا دھرم نبھایا، جو بھی ست اس کے سامنے آیا وہ دھاراشیی ہو گیا۔ جتنے گھاؤ فوجی کے شریر پر بنتے تھے اس کا روپ اتنا ہی ویرال ہو جاتا تھا۔ کال پرتیکشا کر رہا تھا اس کی پورناہوتی کی اس راشٹریہ یگ میں، لیکن شاید اس کے ویرال سوروپ کو دیکھ کر کال بھی ٹھکٹھکا گیا، اور جب تک اس فوجی نے مورچہ نہ جیت لیا کال بھی اس کے نکٹ نہیں آیا۔ فوجی اپنے پرانوں کا اتسارگ کر چکا تھا، اس کا چہرہ تیجام میں تھا۔ فوجی کا مرتک شریر او کے گھر لے آیا۔ ایسا کوئی نہیں تھا جس کے نیتروں سے آنسو دھارا نہ بہہ رہی ہو۔ پورے گاؤں کو گرو تھا فوجی کی ویرتا پر۔ پیڑھیوں تک کے قصے گاؤں کا ماں بڑھائیں گی۔ فوجی کی پتنی آئی اور کپڑا ہٹا کر فوجی کا چہرہ دیکھا۔ چہرے پر کچھ لگا تھا۔ اس نے اسے ہٹایا اور دونوں ہاتھوں سے بیلیاں لیتے ہوئے بولی، اتنی سجتی ہے وردی میرے فوجی پر، کسی کی نظر نہ لگے۔ پھر اس نے فوجی کے شریر کو اپنے انک میں لے لیا۔ تبھی ایک ہوا کا جھونکا آیا اور اس کے کانوں میں فوجی کی آواز سنائی دی، ایک وعدہ تو نبھا دیا پر دوسرا نہیں نبھایا تو نے۔ بول رہی تھی کہ ایسا سنگار کرے گی جیسا کسی نے نہ کیا ہوگا، لیکن تو نے تو نہ لالی لگائی اور نہ سندور۔ فوجی کی پتنی نے تنک کر اتر دیا، جا نہیں کرتی سنگار فوجی، تو ہرتا کر گیا نا میرے ساتھ ماں، بس ماں سے ہی پیار تھا تجھے۔ پھر اس نے فوجی کے چہرے کو اپنے ہاتھوں سے لے کر کہا، تیری ویرتا کے مان کا ایسا سنگار چڑھایا ہے فوجی کی اب کسی سنگار کی ضرورت ہی نہیں۔ تو نے اپنا خون بہایا تو اپنا سندور وار دیا۔ بھارت ماں کے چرنوں میں تجھ سے ایک رتی بھی کم نہیں ہے۔ بھارت ماں سے میرا پیار ہو فوجی۔ فوجی کی پتنی کے چہرے پر سوابھیمان کا تیج بکھر رہا تھا، ایک بھی آنسو نہیں تھا اس کی آنکھوں میں۔ وہ سوندریہ کی پرتیما لگ رہی تھی۔ رتی اور کامدیو بھی ایسا سنگار نہیں کر سکتے جیسا سنگار اس فوجی کے پرتی اس کے پریم کے ابھیمان نے کیا تھا۔